بسم اللہ. जन गण मन अधिनायक जय है भारत भाग्य विधाता. पंजाब सिंध गुजरात मराठा द्राविड़ उत्कल गंगा विंध्य हिमाचल यमुना गंगा उच्चल जलधि तरंगा. तव शुभ नामे जागे तब शुभ आशीष मांगे गाए तब जय गाथा. जन गण मंगलदायक जय है भारत भाग्य विधाता. जय है जय है जय है जय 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 है. सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा हमारा सारे जहां से अच्छा. हम बुलबुले इसकी ये गुलसितां हमारा हमारा सारे जहां से अच्छा. हिंदुस्तान हमारा हमारा सारे जहां से अच्छा. गुर्बत में हूँ अगर हम रहता है दिल वतन में. गुर्बत में हूँ अगर हम रहता है दिल वतन में. समझो वही हमें भी दिल हो जहाँ हमारा हमारा सारे जहाँ से अच्छा. हिंदुस्तान हमारा हमारा सारे जहां से अच्छा. पर्वतों सबसे ऊंचा हमसाया आसमां का. पर्वतों सबसे ऊंचा हमसाया आसमां का. ओ संतरी हमारा ओ पासबा हमारा हमारा सारे जहां से अच्छा. हिंदुस्तान हमारा हमारा सारे जहां से अच्छा. गोदी में खेलती है इसकी हजारों नदियां. गोदी में खेलती है इसकी हजारों नदियां. गुलशन है जिनके दम से रश के जिना हमारा हमारा सारे जहां से अच्छा. हिंदुस्तान हमारा हमारा सारे जहां से अच्छा. ए आबिरोद गंगा ओह दिन है याद तुझको. ए आबिरोद गंगा ओह दिन है याद तुझको. उतरा तेरे किनारे जब कारवां हमारा हमारा सारे जहां से अच्छा. हिंदुस्तान हमारा हमारा सारे जहां से अच्छा. मजहब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना. मजहब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना. हिंदी है हम हिंदी है हम हिंदी है हम वतन है. हिंदुस्तान हमारा हमारा सारे जहां से अच्छा. हिंदुस्तान हमारा हमारा सारे जहां से अच्छा. यूनान मिस्र रोमा सब मिट गए जहां से. यूनान मिस्र रोमा सब मिट गए जहां से. अब तक मगर है बाकी नामो निशान हमारा हमारा सारे जहां से अच्छा. हिंदुस्तान हमारा हमारा सारे जहां से अच्छा. कुछ बात है कि हस्ती मिटती नहीं हमारी. कुछ बात है कि हस्ती मिटती नहीं हमारी. सदियों रहा है दुश्मन दौरे जमा हमारा हमारा सारे जहां से अच्छा.
हिंदुस्तान हमारा हमारा सारे जहां से अच्छा। इकबाल कोई महरम अपना नहीं जहां में, इकबाल कोई महरम अपना नहीं जहां में। मालूम क्या किसी को दर्द निया हमारा हमारा सारे जहां से अच्छा। हिंदुस्तान हमारा हमारा सारे जहां से अच्छा। हिंदुस्तान हमारा हमारा सारे जहां से अच्छा। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व सहबिहि व वाला व बाद। आज 15 अगस्त 2026 को हम यौम आज़ादी की तकरीब में इकट्ठा है और इस वक्त पूरा भारत इस आज़ादी के जश्न व तरब में पूरे तौर पर मशगूल, मुनहमिक और हर तरीक़े से शादा व फरहां है। ख़ास तौर पर वो लोग जो इकबाल ने भी कहा था कि मालूम क्या किसी को दर्द नेहा हमारा, वो दर्द नेहा क्या था वो हर वो भारतीय समझता है जो अपने असलाफ की कुर्बानियों को इस देश की आज़ादी के सिलसिले में जानता है। यहाँ जहाँ जिस सरज़मीन पर हम खड़े हैं यही दिल्ली की सरज़मीन है जिसमें एक साथ 40-40 उलमाए किराम को एक साथ दहकती हुई आग में डाला जाता था और 40, 50 और 100 उसके तट पर जो कुआं तैयार किया गया होता था आग का, वो जहन्नम अंग्रेज का, वहीं खड़े रखे जाते थे। और जब उनकी बारी आती थी, जब वो अपनी आंखों से देख रहे होते थे कि किस तरीके से वो भस्म हो रहे हैं, तो उनसे को एक मोहलत दी जाती थी कि आओ देखो, और तुमने देख लिया कि क्या अंजाम है, तुम देश की आज़ादी को भूल जाओ। उस वक्त वो बड़े इत्मीनान से चुमर गायद तबस्सुम बर लबे उस की हैसियत से उनके चेहरों पर इज़मिहलाल, परेशानी, अफसुर्दगी, इज़्तिराब आने के बजाय वो पूरे इत्मीनान से उसको ठुकरा देते थे और जिस कहीं गले में फांसी के फंदे खुद आगे बढ़ के लगा लेते थे या उस आग में कूद जाते थे। ये तारीख, लेकिन कहता है अंग्रेज मुअर्रिख कि कहीं भी जर्रा बराबर उनके चेहरों पर किसी तरीके से शिकन तक नहीं आती थी। आप जानते हैं उन्हीं दिनों में कम से कम 30,000 हिंदुस्तानियों को फांसी दी गई थी जिस दिन देश मुकम्मल तौर पर गुलामी के जंजीर में जकड़ दिया गया था। 30,000, उसमें से 5,000 हमारे हिंदू भाई भी थे। यह आज़ादी की जंग थी। उससे पहले की कहानियां आप नहीं जानते। मैंने कहा था कि जिस आज़ादी की पहली मुसल्लह जिद्दोजहद और जिहाद को आप, हम भारतीय पता नहीं किस तिरंग में कहते हैं कि पहली थी, हम कहते हैं कि नहीं, वो 31वीं थी, बल्कि 32वीं थी, बल्कि 35वीं थी, 40वीं थी। इतनी लड़ाइयां, उसमें से फराइजी तहरीक की सारी कोशिशों को नजरअंदाज कर दे और हकीकत में सिराजुद्दौला जो बंगाल से जो आवाज बुलंद की थी और जिस तरीके से वो शिकस्त व रख्स से शिकार हुए थे, वो भी पूरी कौम के सामने हो तब दर्द नेहा मालूम होगा। और टीपू सुल्तान जैसा इंसान किस तरीके से शिकस्त खुर्द और शहादत के दर्जे पर फायज हुआ था, वो दास्तान भी हर हिंदुस्तानी को आज़ादी की जश्न मनाते हुए एक एक पल, एक एक लम्हे दिल में खटकना ही नहीं, बस जाना चाहिए। और किन खून की नदियों में तैर करके और आग के कुओं में कूद करके और फांसी के फंदों को गले में लटका करके सिलोलर जेल अंडमान में जिससे बड़े बड़े बहादुरों के पित्ते पानी हो जाते थे, उसको किस तरीके से उन्होंने बर्दाश्त किया था और किस तरीके से अपनी जान उन्होंने इस वतन की खातिर कुर्बान कर दी थी। जिनके दिलों में वो चीज़ें हैं वो अच्छी तरह से जानते हैं। वो जानते हैं ख़ास तौर पर इस 1857 के बाद जो तहरीक शहीदैन के, तहरीक सादिकान सादिकूर के, अक्सर उलमा कहते हैं, उलमा कहें न कहें जिन्होंने अपनी तारीख को भुला दिया है,
ہم جانے نہ جانے سب سے بڑی ہماری مجبوری اور سب سے بڑی ہماری کوتاہی یہی ہے کہ ہم اپنی تاریخ کو نہیں جانتے، ہم اپنے آپ کو نہیں پہچانتے۔ ہمارے بچے اسکولوں میں، مدرسوں میں اور اسی طریقے سے ہمارے نرسریوں میں نہیں جانتے ہیں کہ ہم کون تھے اور کہاں سے چلے تھے اور یہ قافلہ کہاں سے چلا تھا اور کہاں پہنچا تھا۔ حقیقت یہ ہے کہ دیش کی آزادی کے سلسلے میں قربانیاں کبھی بھلائی نہیں جا سکتی۔ میں کہہ دوں کہ پنڈت جواہر لال نہرو نے ایسے ہی نہیں کہا تھا، جس کو علی میاں ندوی نے اپنی زبان میں اپنی کتاب ربانیہ لا رہبانیہ میں نقل کیا ہے، البتہ اہل حدیث کا نام نہیں لیا ہے، لیکن کہا کہ وہ سرفروش تھے اور اس میں سے صادقان صادق پور تھے پٹنہ والے، جن کے بارے میں کہا لو وضعنا تضحیات اہل الہند کلہم فی کفۃ میزان وتضحیات اہل صادق پور فی کفۃ میزان اخری رجحت کفۃ اہل صادق پور۔ سارے متحدہ اکھنڈ بھارت کی سارے ہی بھارتیوں کی قربانی اور بلیدانوں کو ترازو کے ایک پلڑے میں رکھے اور دوسرے پلڑے میں پٹنہ کے ایک محلے صادق پور کے جیالوں کی قربانیوں کو رکھے لرجحت کفۃ اہل صادق پور، تو ان کا پلڑا بھاری رہے گا۔ ہمارے پنڈت جواہر لال نہرو مجاہد آزادی ان سرفروشوں کی قربانیوں کو جانتے تھے، تب یہ تاریخی جملہ کہا تھا پٹنہ میں حاضر ہو کر کے۔ یہ بڑی عظیم قربانی ہے اور جس پر ہزاروں صفحات انگریز کے سیاہ ہیں، ڈبلو ہنٹر ہو یا ٹامسن ہو اور جتنے طرح کے لوگ ہوں وہ اچھی طرح سے جانتے ہیں، وہ جانتے تھے، لیکن پتا پتا بوٹا بوٹا حال ہمارا جانے ہے، جانے نہ جانے گل ہی نہ جانے باغ تو سارا جانے ہے۔ آزادی کی ان خو چکا داستانوں کو اور آشوب دور کی کہانی کو، اس داستان کو داستان سرائی تک نہیں رکھنا ہے، پڑھنا ہے۔ بہت زیادہ تازہ خواہی داشتن گرداغ ہائے سینہ را گاہے گاہے باز خاں ایک قصہ پاری نارا۔ پڑھنا ضروری ہے، تاریخ کے ان پنوں کو نہیں پلٹیں گے، دل پر اس کو نقش نہیں کریں گے تو ہم اس کی عظمتوں کو بھلا دیں گے۔ ہم ایک لفظ اور کہنا چاہتے ہیں کہ بھارت اس سے بھی بڑی سونے کی چڑیا کہا جاتا تھا اور 7 سمندر پار سے انگریز، پرتگالی، فرانسیسی اور دنیا کی قومیں ایسے ہی للچائی ہوئی نظروں سے نہیں تھی۔ صرف ایسٹ انڈیا کمپنی نہیں آئی تھی اس وقت، آپ دیکھیں گے تو اس وقت دنیا کی تمام وہ قومیں جو کسی طریقے سے اپنے پاؤں پر کھڑا ہونا سیکھا تھا، وہ بھارت پر للچائی ہوئی نظریں ڈال کر کے سیاح کی حیثیت سے نہیں آتے تھے، تاجر کی حیثیت سے نہیں آتے تھے، سیاستدان کی حیثیت سے نہیں آتے تھے، بلکہ وہ اس کے چپے چپے پر نظر رکھتے تھے۔ 2 بھائیوں میں کس طریقے سے انبن ہے اس کی خبر رکھتے تھے، اور راجے، مہاراجے، یہ نواب اور شہزادے کس دنیا میں مگن تھے۔ یہاں کے ذات پات کے بھید بھاؤ بہت معمولی ہو تو کس طریقے سے رائی کو پہاڑ بناتے تھے، ان سب کو صحیح طریقے سے انہوں نے پرکھا اور جانچا تھا اور اسی میں وہ آگ لگائی تھی۔ اس لیے بھارت بہت تیزی سے غلامی کے پھندے میں جا پھنسا، ورنہ وہ دن بھی تھا کہ جہانگیر بادشاہ کے دربار میں برطانیہ کا ایمبیسڈر آیا، سفیر 6 مہینہ مسلسل التجا کرتا رہا، خط لکھواتا رہا کہ بادشاہ سلامت کے ہاں باریابی کا شرف حاصل ہو جائے، یعنی 2 منٹ جیسے سفیر آتے ہیں تو ان کو اول باول ان کو موقع دیا جاتا ہے کہ وہ سربراہ سے ملے اور کچھ نصیحتیں حاصل کریں، جو پیغام ہے سنائیں اور شپث لیں اور جائیں۔ لیکن 6 مہینے تک برطانیہ کا سفیر بیٹھا رہ گیا، انتظار میں رہ گیا، اس کو اجازت نہیں ملی۔ 6 مہینے کے بعد جب جہانگیر نے اجازت دی تو یہ جملہ کہا تھا کہ برطانیہ کیا ہے، اور چند ہی دنوں میں جب وہ بہت التجا کے ساتھ جب ان سے کہا کہ ہم کچھ دکان کھولنا چاہتے ہیں، کچھ یہاں کرنا چاہتے ہیں، تو دیکھتے دیکھتے ابھی اورنگزیب کا زمانہ نہیں گزرا اور چند دن نہیں گزرے کہ بھارت ان کے شکنجے میں آ کر کے مضبوط شکنجے میں کہ وہ فڑفڑا بھی نہیں سکتے تھے، اور جس کی خونچکا داستانیں سننے کے بعد صرف آنکھوں سے آنسو ہوتے ہیں اور انسان لرز جاتا ہے، دہل جاتا ہے، اور پتہ نہیں کیا کیا اس پر کیفیات طاری ہونے لگتی ہیں۔ کیا ان سب چیزوں کو جاننے والا اور صحیح طریقے سے پہچاننے والا اپنی آزادی کی حقیقت کو سمجھ سکے گا، اس نعمت عظمیٰ کو جان سکے گا، اور اتنی بڑی
आजादी को वो कैसे भुला देगा और वो इस अमानत को कैसे ज़ाय करेगा, कैसे ज़ाय कर देगा। सिर्फ जाफर बंगाल, सादिक अज़दकन, नंगे मिल्लत, नंगे दीन, नंगे वतन दोस्तों के बारे में कहने के लिए है। अब देखिए आप मजदूर हैं तो, देखिए आप मालिक हैं तो, देखिए आप तालिब इल्म हैं तो, देखिए आप उस्ताद हैं तो, देखिए आप ताजिर हैं तो, देखिए आप हाकिम हैं तो, देखिए आप पुलिस हैं तो, देखिए आप पब्लिक हैं तो, जिस हैसियत से भी देखिए आप अपने आप को देखिए कि इस अमानत में की हिफाजत आप किस कदर कर रहे हैं। ये कानून है, बड़ी तमन्नाओं, आरजुओं और बड़ी कोशिशों के बाद ये बाबा ने इसको तरतीब दिया था और उनके साथ दुनिया के सबसे अजीम मुफक्किर थे, उसमें से मौलाना अबुल कलाम आजाद भी थे, जिनको भुलाया नहीं, जो दुनिया के नजरियात पर और दुनिया के कवानीन पर और दुनिया के कदीम से लेकर जदीद तक गहरी नजर रखते थे। और उसमें कौन था जो इसका माहिर नहीं था। लोगों, इस आइन को सिर्फ खुश आइंद कहने से नहीं होगा, उसे खुश आइंद उसकी पासदारी और वतन के साथ मुकम्मल वफादारी और इसी तरीके से खिदमत खल्क का जज्बा पैदा होगा, मुल्क के जर्रे जर्रे को आफताब बनाने का अज़्म होगा, तब देश की आज़ादी का जश्न मनाना हकीकी माने में रास आएगा। वरना निशस्तन खुर्दन बर्खास्तन वाला मसला होगा। और मैं तो कहता हूं कि ये जो आज़ादी का जश्न मनाते हैं ये बसा गनीमत है। सारे सल्बियात और सारे रवासिब और हर तरह की चीज़ें हमारे अंदर दरकर आई हैं जो आज़ादी के मुनाफी है, जश्न आज़ादी के मुनाफी है, मुल्क की अमानत के मुनाफी है और मुल्क की हिफाजत के मुनाफी हैं, कानून की धज्जियां उड़ाने वाली हैं, उसकी पासदारी करना और मुल्क के साथ वफादारी करना। आप क्या समझते हैं? ये बहुत बड़ी चीज़ है और उसके लिए तो आज किसी चीज़ को ढूंढने की ज़रूरत नहीं है। अल्लाह के नबी जो सबसे वरे थे, सबसे परे थे, आप जानते हैं उसको क्या है? अल्लाह ताला ने खुद फरमाया है कि अपनी जान दे दो, अपनी माल दे दो, सब कुछ दे दो, उसका बदल नहीं हो सकता जो तुमको जो नेमत तुम्हारे वतन में मिली है या तुम्हारी सरजमीन में। कुरान की कई आयतें मैंने कोट किया कहीं। और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्नके अहब्बुल बिलाद, एक तरफ तो वो कहते थे इसका मफहूम है कि हर मुल्क के मास के मुल्क के खुदाए मास, अल्लाह की जो सरजमीन है मेरी सरजमीन है, अल्लाह का जो बंदा है मेरा भाई है कि नहीं? इंसान है तो मेरा भाई है, जानवर है तो अल्लाह की मखलूक है, उसके लिए जान हम लड़ा देंगे। लेकिन दूसरी तरफ क्यों कहते थे कि सबसे प्यारी सरजमीन कौन सी हमारे लिए? मक्के की। मदीना चले जा रहे हैं, वहां की मुसीबतें ऐसी हैं कि दुनिया की कोई मुसीबत उसकी पासिंग नहीं कर सकती। लेकिन हकीकत यह है कि उस हालत में भी मक्के को छोड़ते हुए दुश्मन पीछे से 100 शाहसवारों के साथ पीछा कर रहा है और वहां पूरे इत्मीनान से मक्के की तरफ पलट करके कहते हैं जहां से निकाला जा रहा है कि इन्नके अहब्बुल बिलाद इलैया, सबसे महबूब तरीन सरजमीनों। हम थोड़ा सा उस्ताद नहीं पढ़ी, थोड़ी सी आपस में रंजिश हुई तो देश की संपत्ति लूटने के लिए, उसको मिटाने के लिए और उसका सब कुछ कर गुजरने के लिए उतावले हो जाते हैं और कहते हैं कि इसमें हमको पड़ा क्या है, हमको जहां हमारी इज्जत ही नहीं है, जहां हमको परेशानियां हैं, वहां हम कैसे वफादार हो सकते हैं। ये वो लोग नहीं है जो हकीकत में वतन की हकीकत को समझते हैं और वतन से मोहब्बत करते हैं। उसके लिए आप ये जान लीजिए कि हम वतन के लिए हैं, तब वतन हमारे लिए है। ये पूरे तौर पर इस हकीकत को जानना होगा। आपका घर में आपको आराम नहीं है तो आप 24 घंटा लग जाते हैं कि ये आराम देह बन जाए, और आपके देश में किसी तरीके से आपको कोई चीज पहुंचती है तो आप लग जाते हैं कि ये कब इसको नुकसान पहुंचा दें, इसके वासियों को नुकसान पहुंचा दें। आपके अच्छे कामों हुकूक के मुतालबे के लिए भी जो कदम उठते हैं वो भी तखरीब तामीर के लिए उठते हैं और तखरीब से भरे होकर के लौटते। ये सब चीजें हकीकत में जीने के अच्छे लक्षण नहीं हैं और हमको चाहिए कि इस आज़ादी की नेमत की कदर करें और इस अमानत की हिफाजत करें। अमानत अल्लाह ताला की तरफ से है और ये अमानत उन लोगों की तरफ से है जिन्होंने अपनी जान कुर्बान कर दी इस देश की खातिर। यह अमानत उन लोगों की तरफ से है जिन्होंने ये देश हमको सजाया 1000 कुर्बानियों के बाद हमारे हवाले किया था। इतना अच्छा संविधान बनाया था, इतना अच्छा पार्लियामेंट बनाया था,
اتنے اچھے نشانات قومی ہوں یا جو کچھ ہمیں عطا فرمائے تھے، اور ہم کو حوالے کرنے کے بعد کہا تھا کہ اس کے چھاؤں میں اگر بہت اچھی طرح سے رہنا ہے تو تمہیں اس میں کسی طرح کے جھاڑ جھنکھاڑ اور کسی طرح کے خضرہ پودے کو اگنے نہیں دینا ہوگا، ورنہ یہ درخت مرجھا جائے گا، اور ہو سکتا ہے کہ مرجھائے نہیں، کسی وجہ سے وہ توانا رہے کچھ لوگوں کی وجہ سے، تو ایسا نہ ہو جائے کہ برگ و بار سے تم کو محروم کر دے، خود محروم ہو جائے۔ اس لیے اس کی آبیاری، اس لیے اس کو جھاڑ جھنکاڑ سے، یعنی جتنے ملک کو نقصان پہنچا سکتے ہیں وطن کو، ان سب چیزوں سے مکمل پرہیزگاری، اور جو چیز ہے اس توانا درخت کو اور لہلہاتا ہوا اور برگ و بار کو لاتا ہوا اور زیادہ ثمر آور کرنے والا ہو، اس کو بجانے کے لیے اسی طریقے سے اپنے آپ کو خاک و خون میں ملانے کا جذبہ رکھیں، جس طریقے سے ہمارے اسلاف نے اس کو اپنی جان مال دھن سب کچھ قربان کر کے اس کو سینچا تھا۔ میں آپ کو اخیر میں بہت بہت مبارکباد دینا چاہتا ہوں، اور آپ یہاں موجود ہیں ہمارے جمعیت اہل حدیث کے تحت چلنے والے ادارے المعہد العالی للدراسات الاسلامیہ کے طلباء کو بھی، اس کے اساتذہ کو بھی، اس کے ذمہ داران کو بھی، اور پوری جمعیت کے ذمہ داران کو، اور آپ جیسے معاونین محسنین کو، جو یہاں کشا اپنے اس دیش کی آزادی، سب سے بڑا خوشی کے دن کے سلسلے میں آپ باہم شیر و شکر ہو کر کے انسانیت کے خاطر، ملک کے خاطر، بھائی چارگی کو، قومی یکجہتی کو پورے طور پر دنیا کی نظروں میں نہیں بلکہ اپنے دل کو ٹھنڈک پہنچانے کے لیے آپ اس طریقے سے سر جوڑ کر کے، بھائی بن کر کے آپ جس طریقے سے اکٹھا ہیں، ہمہ وقت اسی طریقے سے دیش کو اور اس نعمت کی حفاظت، اور اسی طرح اس ضمانت کی حفاظت اور اس نعمت کی قدردانی اور اس قانون کی پاسداری اور اس ملک سے وفاداری اور خدمت خلق اور انسانیت اور بھارتیوں کی خدمت کے لیے آپ کو اللہ تبارک تعالیٰ قبول کرتا رہے، ہمارے دیش کو امن و شانتی کا گہوارہ بنائے، بھائی چارے کو عام فرمائے، قومی یکجہتی جس کے بارے میں مولانا ابوالکلام آزاد نے کہا تھا، انگریز نے جب یہ سوچے چھوڑے کہ ہم آج ہی آپ کو آزادی، ہم ہندو مسلم بٹوارے کو کسی طریقے سے برداشت کریں گے، خالصتانی بٹوارے کو برداشت کریں گے، فلاں کریں گے تو ہم آزادی جلدی دے دیں گے، تو مولانا آزاد نے آگے بڑھ کر کے کہا تھا کہ اگر قطب مینار کی بلندیوں پر کوئی آسمان سے فرشتہ اتر کر کے یہ اعلان کر دے، یعنی اوپر کا اعلان ہو، یہ برطانیہ کیا چیز ہے، کہا کہ یہ اعلان کر دے کہ ہندو مسلم تفریق، ان میں دشمنی، ان میں بٹوارہ قبول کر لو تو ہم آزادی کا پروانہ ابھی دے دیں گے، تو کہا کہ میں اس کو ٹھکرا دوں گا، اور میں ہندو مسلم اور آپسی بھید بھاؤ کو کبھی اس میں تفریق کو پسند نہیں کروں گا، اور اس کی توجیہ بھی کی تھی کہ تھوڑی دیر کے لیے آزادی 2-4-10 مہینے ٹل جاتی ہے تو یہ چھوٹا سا نقصان ہوگا بظاہر دیکھنے میں، لیکن انسانیت کا بٹوارہ ہم قبول نہیں کرتے، اور اس کی بنیاد پر زمین کا بٹوارہ قبول نہیں کرتے۔ یہ تھے سر سید احمد خان، جنہوں نے کہا تھا کہ بھارت ایک خوبصورت دلہن ہے جس کی 2 آنکھیں ہیں، اور ایک خوبصورت دلہن کے خوبصورت آنکھ اگر ہمارے کسی طرح کے کھینچا تانی میں، کسی طرح کے بھید بھاؤ میں اگر وہ اس کو ٹچ ہو جاتا ہے ہاتھ، یا کسی طریقے سے گزل پہنچتا ہے، تو وہ خوبصورت دلہن کانی ہو جائے گی یا حقیقت میں نابینا ہو جائے گی۔ اس لیے اس کو کبھی بھی اس حیثیت سے مت چھیڑو، تو اس کو ہم صحیح معنی میں اس کے لیے اپنے جذبات کو، اپنے قربانیوں کو اسلاف کی قربانیوں کی روشنی میں ہمہ وقت جمع رکھیں اور رواں رہیں۔ بہت بہت مبارک ہو آپ سب لوگوں کو، پورے دیش واسیوں کو، جہاں کہیں بھی ہو، یوم آزادی ہند 15 اگست 2026۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔